नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आए दिन कोई ना कोई आलिम उठकर या कोई आम इंसान भी उठकर मिर्ज़ा साहब को किसी न किसी तरह से चैलेंज करता रहता है और लोगों को ये बात बहुत खटकती है जब वो कहते हैं कि बाबे ते शाही कोई। इस बात को लेकर एक पॉडकास्ट मोहसिन गिलानी एक्टर हैं, उनके साथ एक पॉडकास्ट में उनसे सवाल किया गया क्या आप बाबों को मानते हैं, जिस पर उन्होंने मिर्ज़ा साहब को एक चैलेंज कर दिया। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। अब अफशा जी, बाबों पे यकीन रखते हैं? 100% मैं कहूँ कि ये लफ्ज बाबे नहीं कहना चाहिए, जो अल्लाह के प्यारे हैं। अकीदा ये होना चाहिए मांगना अपने अल्लाह से है और अल्लाह के बंदे से मोहब्बत रखें। आप बाबों पे यकीन रखते हैं तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। बाबों नहीं, बुजुर्गों का लफ्ज कहें। आप कहें बुजुर्गों पे यकीन रखते हैं, बाबों का लफ्ज ये किसी और ने कहा है। ये वो बंदा है जिसने कहा है, उसने कहते हैं ना कि ये बस खड़ी है, लाहौर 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 लाहौर, सबको लाहौर कह के उस बस में बिठाया और बस कहीं और लेके चला गया। मैंने पॉडकास्ट बुजुर्गों का मैंने पॉडकास्ट किया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के साथ। कहते हैं मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे तो शाही कोई नहीं। मैं उन्हें एक चैलेंज करना चाहता हूं। एक तो वो कहते हैं ना बाबे, उनको ये नहीं समझ आती कि इस लफ्ज से बहुत सारे लोगों को तकलीफ होती है, दिल आजारी होती है। बुजुर्ग हैं, जो अल्लाह के प्यारे बुजुर्ग हैं, हम ये नहीं कहते कि वो बुजुर्ग देने वाले हैं, आप अल्लाह से मांगे, उनसे मांगे। मैं एक बात का चैलेंज करता हूं मिर्जा साहब को। मैं ये चैलेंज करता हूं कि अगर वो उनकी ये बात कि बाबे कोई शय नहीं है, इस बात से मुतासिर होकर अगर हजारों लोग, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, हजारों लोग मज़ारों पे जाना छोड़ दें, लंगर खाना छोड़ दें, तो भाई मैं भी मज़ारों पे जाना छोड़ दूंगा, मेरी फैमिली मज़ारों पे जाना छोड़ देगी, हम लंगर खाना छोड़ देंगे। अगर वो हजारों लोग कहें कि हमने जी मिर्जा साहब की बात सुनी, हम कहते हैं बाबे से कोई शय नहीं। मैं आपको एक चीज बता दूं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का आपके इस चैलेंज पे जवाब भी लो आया जी। वो कहते हैं ना, लो आया जी गौरी, देखना तुझे आया। नहीं, वो जवाब जरूर देंगे, मुझे पता है, वो काबिल आदमी है, मुझे पता है। लेकिन ये बात जो है ना कि आप देखिए, आप जो मर्जी कहें, मैं जो मर्जी कहूं, जिनका अकीदा है आप उनका अकीदा नहीं खत्म कर सकते। पक्की बात, मैंने चैलेंज कर दिया है, कोई किसी का अकीदा नहीं बदल सकता। जो अकीदा है वही रहेगा। चढ़ा दो इन्हों। कभी भी अपना फिरका ना बदलना। वैसे उन्होंने अकीदे का लफ्ज इस्तेमाल किया है, लेकिन मैंने उसे फिरका बोला क्योंकि जाहिर है कि वो अकीदा अपने उसी फिरके को समझते हैं, बाकी लोगों को तो बदअकीदा समझते हैं। तो ये उन्होंने पहली नसीहत उसमें इरशाद फरमाई। अब मेरा मासूमाना सवाल है कि अगर आपकी ऑडियंस में कोई देवबंदी बैठा हुआ है, अहले हदीस बैठा हुआ है, क्या उसके लिए भी आपकी ये नसीहत है कि अपना अकीदा ना बदलना? तो ये कहेंगे नहीं, ये तो बदअकीदा है, इसे अपना अकीदा बदलना चाहिए, यही कहेंगे ना। इसका मतलब है कि आप एक फिरके की दावत दे रहे हैं, इस्लाम की दावत नहीं दे रहे। और माजरत के साथ इसी तरह के जज्बात बाकी उलमा और फिरके भी आपके बारे में यही हैं कि इनके फिरके में ना जाना। एक ही बीमारी है जो हर तरफ है। अब मुझे बताएं, अगर कोई शख्स कादियानियों के घर में पैदा हुआ है, उस तक मिसबाई साहब का ये क्लिप पहुंच गया, हाँ, कि अपनी घड़ी बदल लेना, ब्रांड बदल लेना, नाई बदल लेना, दर्जी बदल लेना, अकीदा ना बदलना, और मिसबाई साहब वो खत्म नबूवत से मुतल्लिक इसी किस्म के कुफरी अकीदे पे मर गया, तो उस बुराई का वबाल किसके ऊपर होगा? इनके ऊपर होगा। तो ये कहेंगे नहीं, उसको तो बदलना चाहिए। तो भाई आपको क्यों नहीं बदलना चाहिए? आपको यह कहना चाहिए कि भाई आपने अपने आप को कुरान और सुन्नत के मुताबिक करना है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौका पर दो चीजें छोड़ी थी, एक अल्लाह की किताब और उसके नबी की सुन्नत। अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद से हदीस मौजूद है। बाबा कोई नहीं था छोड़ा, बाबे वाले हो, हाँ, हालांकि नबी इस्लाम के पास वो बाबे थे जो छोड़े भी जा सकते थे, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि जैसे मैं दुनिया से चला गया, इन बाबों ने भी दुनिया से चले जाना है। मैं उन चीजों के साथ जोड़ के जाऊं उम्मत को कि अगर कोई शख्स 1400 साल बाद भी आए ना, तो वो उसके साथ जुड़ सके, यानी कुरान और सुन्नत के साथ।
آج کی ڈیٹ میں تو حضرت ابوبکر کا وہی سٹیٹس ہے جو رسول اللہ کا ہے، یعنی دونوں دنیا سے چلے گئے۔ حضرت عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین کا وہی سٹیٹس ہے جو نبی الاسلام کا ہے کہ دنیا سے چلے گئے۔ حتیٰ کہ آخری صحابی کو بھی فوت ہوئے 1350 سال گزر چکے ہیں۔ ابو طفیل عامر بن واثلہ المتوفا 110 ہجری میں فوت ہوئے، اور آج چل رہی ہے 1445 ہجری۔ تو نبی الاسلام نے کتاب و سنت کے ساتھ جوڑا، یا پھر غدیر خم پہ فرمایا قرآن اور اہل البیت، دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ اور اس میں قرآن کے لیے تو اسپیسیفکلی فرمایا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے، تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو۔ اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا، جو چھوڑ دے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اور پھر دوسری بھاری چیز میرے اہل البیت ہیں، میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ یہ بات آپ علیہ السلام نے 3 دفعہ ریپیٹ کی کہ میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ تو اللہ کے فضل سے یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے جو قرآن و سنت پہ کھڑا ہے، توحید کے اعتبار سے، عقائد کے اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، اور اہل البیت کا دفاع بھی اسی پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے، اور اہل البیت کے دشمنوں کو ننگا کرنے والا پلیٹ فارم بھی ہمارا پلیٹ فارم ہے قرآن و سنت کی روشنی میں۔ تو ہم تو غدیر خم پہ کھڑے ہیں بھائی، ہم تو حجت الوداع پہ کھڑے ہیں، اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ اپنا عقیدہ نہ بدلنا۔ بھائی تمہیں کہنا چاہیے کہ تمہیں اپنے آپ کو نبی الاسلام کے ساتھ جوڑنا ہے، نہ کہ یہ بابوں کے عقیدوں کے ساتھ جوڑنا ہے جو تمہارے بابے عقیدے بتا کے گئے۔ اچھا، ضمناً مجھے ایک بات یہاں پہ یاد آ گئی، یہ آپ کو یہ بھی کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ بزرگوں نے کلمہ پڑھایا، تو جن بزرگوں نے تمہیں کلمہ پڑھایا تم ان کے عقائد کے ساتھ اختلاف کرتے ہو۔ تو سب سے پہلے تو میں اس پہ ان کو یہ الزامی جواب دوں گا کہ جن بزرگوں نے ایران میں کلمہ پڑھا کے لوگوں کو مسلمان کیا، خواہ وہ شیعہ فرقے سے تھے، کیا ان کا احترام تم کرتے ہو؟ تو کہیں گے نہیں، ان کے عقیدے خراب ہیں۔ بڑے بابے نے بھی عقیدے خراب نے، چشتی رسول اللہ پارٹی، ہاں صاحب اور سکر علی پارٹی، دیکھیں نا، جب اپنے اوپر پڑے پھر اس تکلیف کا اندازہ ہوتا ہے۔ اور 90 لاکھ نو کلمہ پڑھا ہے، اور 90 لاکھ تے بادی نہیں سی، جھوٹے ہو۔ 633 ہجری میں معین الدین چشتی فوت ہوئے ہیں، آج چل رہا ہے 1445 ہجری۔ اس زمانے میں 90 لاکھ کی آبادی کہاں تھی؟ اگر اس وقت 90 لاکھ مسلمان ہوا ہوتا نا تو آج سب کانٹیننٹ میں 80% لوگ مسلمان ہوتے ہیں۔ آج بھی صرف 20% مسلمان ہیں، 80% نان مسلم ہیں۔ جھوٹ بولتے ہو۔ اور اس سے بڑا چھکا یہ ہے کہ اس وقت سلطان الہند تو ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں، جنہوں نے سینکڑوں ہندوؤں کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کیا ہے۔ کیا تم نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ولی اللہ مان لیا؟ کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، اس کے عقیدے ٹھیک نہیں ہے۔ کلمہ تو پڑھایا ہے کیمرے میں، تمہارے بابوں کا تو کوئی ریکارڈنگ موجود نہیں ہے۔ کہتے ہیں نہیں، وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو فاسق سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے یہ فاسق ہے، دین کا کام اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے۔ تو سرکار بس اسی کو ہی اپنے بزرگوں کے اوپر بھی آپ اپلائی کر لیں۔ یہ ہمارا علمی جواب، اینٹی وینم الزامی جواب ہے۔ ناظرین، آپ نے سنا یہ لوگ کس قدر جہالت میں ڈوبے ہوئے ہیں اور کتنی دلیری کے ساتھ یہ چیلنج کرتے ہیں، اور کتنے خوش ہو کر، کتنی ڈٹائی کے ساتھ یہ بتاتے ہیں کہ ہم نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے پر اپنے بابوں کو مانتے ہیں۔ اسی بات کو لے کر انجینئر صاحب نے جب ان کو رپلائی کیا، جواب دیا، تو پھر یقیناً اس شخص کا منہ تو ٹوٹ گیا ہوگا، لیکن یہ ہٹ درم بہت ہے، مانیں گے نہیں، کیونکہ اس نے خود کہا ہے کہ آپ کسی کا عقیدہ نہیں بدل سکتے۔ بھئی آپ کسی کا عقیدہ بالکل نہیں بدل سکتے، لیکن اللہ جس کو ہدایت دینا چاہے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے، اور جو لوگ اس طرح کے ان کو وہ کبھی ہدایت نہیں دیتا، کیونکہ وہ اپنے لیے ہدایت کی دعا چاہتے ہی نہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔